अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ये है मोरा का वोल्टेज प्रोटेक्शन डिवाइस जो कि बल्गारिया का ब्रांड है, चाइना का नहीं है। और ये वन ऑफ दी बेस्ट प्रोटेक्शन डिवाइसेस है। क्वालिटी के लिहाज से आप इसको आंखें बंद करके ले सकते हैं। इसके साथ आपको ये एक मैनुअल मिलेगा जिसके ऊपर जो है इस डिवाइस की सारी डिटेल्स हैं, इसको लगाने का तरीका है, इसकी सारी वैल्यूज़ हैं जो अभी हम आगे जाके उनको एक एक करके देखेंगे और आपको बताएंगे। अच्छा दोस्तों, ये इसका मैनुअल है जिसको थोड़ा सा पढ़ लेते हैं। अच्छा, इस पे लिखा हुआ है सूटेबल फॉर हाउसेस, होटल्स, बिल्डिंग, स्कूल, यानी कि किसी भी जगह इसको आप इस्तेमाल कर सकते हैं। देखिए, इसकी ओवर वोल्टेज जो प्रोटेक्शन है वो 230 से स्टार्ट होगी और 300 तक जाएगी। अच्छा, इसकी जो अंडर वोल्टेज है यानी कि जो लोअर लिमिट है वह कम से कम आप 140 रख सकते हैं। अच्छा, बाज़ इलाके ऐसे हैं जहाँ 90 वोल्ट्स भी आ रहे होते हैं, तो वहाँ ये आपका काम नहीं करेगा। अगर आप उसको लगाएंगे तो बिजली हर वक्त ट्रिप ही रहेगी। क्यों ट्रिप रहेगी? क्योंकि ये 140 से कम पे जो है लिमिट सेट नहीं करता। जैसे ही बिजली 140 से कम जाएगी ये ख़ुद ही ट्रिप कर जाएगा। तो यानी कि आपको जो इसकी लोअर लिमिट है वो 220 से 140 के दरमियान सेट करनी होगी और जो अपर लिमिट है वो 220 से 300 के दरमियान सेट करनी होगी। अब इस पर लिखा हुआ है वोल्टेज पावर ऑफ टाइम। ये क्या है कि यानी कि अगर आपकी इस लिमिट तक पहुंच गई है, बिजली फ्लक्चुएट हो रही है, फ़र्ज़ करें कि वो आपने 250 पे अपर लिमिट सेट की हुई है, आपने इसकी बिजली जो है 260 तक चली गई। अब इसने ट्रिप करना है तो वो कितनी देर बाद ट्रिप करे। इसके बाद है ओवर करंट प्रोटेक्शन वैल्यू। अच्छा, इसमें यह है कि भाई आपका लोड की प्रोटेक्शन है कि यानी कि मसलन मैं चाहता हूँ कि जब 3 एम्पेयर से ऊपर जाए मेरे लोड घर का तो ये ट्रिप कर जाए। फिर जब तक मैं कोई पंखा बल्ब कोई चीज़ बंद नहीं करूँगा तब तक वापस जो है बिजली नहीं चलेगी। तो इस पे आप जो है अपना बिजली का बिल की बचत कर सकते हैं एक वैल्यू सेट करके कि इस से ज़्यादा जो है वो लोड नहीं होना चाहिए। ये उसकी लिमिट लिखी हुई है 1 से 40 एम्पेयर तक या 1 से जो है 63 एम्पेयर के दरमियान आप सेट कर सकते हैं। ये दो वैल्यूज़ क्यों लिखी हुई हैं? क्योंकि इसमें दो वेरिएंट्स हैं, ठीक है ना। एक VA प्रोटेक्टर आता है, एक V प्रोटेक्टर आता है। अब यहाँ पे लिखा हुआ है ओवर करंट पावर ऑफ टाइम। ये भी वही चीज़ है जैसे अभी ऊपर आपको वोल्टेज पावर ऑफ टाइम बताया था कि अगर ओवर करंट हो जाए, मसलन 3 एम्पेयर हमने सेट किया था और 3 एम्पेयर पे पहुंच गया है, तो अब ये कितनी देर बाद ट्रिप करे। 0 से 30 सेकंड तक आप इसको सेट कर सकते हैं। इसके बाद रिकवर टाइम है। रिकवर टाइम का मतलब है कि पहले मसलन अगर 3 एम्पेयर से 4 एम्पेयर तक चला गया था, उसके बाद वापस 2 एम्पेयर पे आ गया है और अब बिजली वो दोबारा बहाल करेगा, तो कितनी देर बाद बहाल करे। जैसे ही वो 2 एम्पेयर पे आए फ़ौरन बहाल कर दे, या ये है कि वो कुछ सेकंड लगाए और उसके बाद बिजली को दोबारा जो है स्टार्ट करे। तो यहाँ से आप अपनी मर्ज़ी का टाइम लगा सकते हैं, उतनी देर बाद ही वो बिजली को दोबारा जो है चलाएगा। अगर उसका वोल्टेज दोबारा ठीक हो गया है तब भी यही रिकवर टाइम है, अगर उसका करंट ठीक हो गया तब भी यही रिकवर टाइम है, और अगर बिजली चली गई और जब वापस आती है तो उस पर भी यही रिकवर टाइम काम करेगा। और ये बहुत ज़रूरी है इसको लगाना। यहाँ पे लिखा होगा ये ख़ुद कितना बिजली, जो ये डिवाइस कितना बिजली खर्च करती है वो है 1.5 वाट। बाकी ये चीज़ें हमारे काम की नहीं हैं। अच्छा, इस पर अब डिफ़ॉल्ट सेटिंग लिखी हुई है, ठीक है, कि जब आप इसको न्यू लगाते हो तो तब इसके जो है वैल्यूज़ क्या, इसके अंदर पहले से क्या वैल्यूज़ सेट हैं। ओवर वोल्टेज इन्होंने 270 लगाया हुआ है, यानी कि अगर बिल 270 से ऊपर जाए तो ये ट्रिप कर जाए। और लोअर वोल्टेज जो है इन्होंने 170 लिखा है कि अगर बिजली 170 से नीचे जाए तो ये ट्रिप कर जाए। एम्पेयर इन्होंने बहुत ज़्यादा लिखा है, 63 एम्पेयर तक, यानी कि मैक्स इन्होंने लगा दिया है कि जितनी आप चीज़ें चलाना चाहें चला लें, ये ट्रिप ना करें। इसका रिकवरी टाइम, ऑफ टाइम जो है वो सब का 2-2 सेकेंड है। तो ये इसकी डिफ़ॉल्ट वैल्यूज़ हैं जिनको आप चेंज कर सकते हैं जब चाहें अपने हिसाब से। वैसे ये उन्होंने जो है बेहतरीन वैल्यूज़ ऑलरेडी सेट करके दी हैं। लेकिन मसला ये है कि बाज़ इलाकों में बिजली बहुत डिम होती है, 170 से भी नीचे जाती है या फ्लक्चुएट ज़्यादा करती है, और हमारे यहाँ जैसे जो है वो 300 से भी क्रॉस कर जाती है। मैं भी आपको जाके दिखाता हूँ वीडियो में। तो दोस्तों, मैनुअल आपने देख लिया। ये सारी चीज़ें यहाँ से मुझे लगा कि समझाना ज़्यादा आसान होगा। अब इसके कुछ इंडिकेटर्स जो है मैं वो आपको बता देता हूँ। आपकी बिजली जो है बहुत ज़्यादा हो जाती है, मसलन आपकी अपर लिमिट क्रॉस कर जाती है, तो ये ट्रिप कर जाएगा और ये वाली लाइट जो है ऑन हो जाएगी, ये ट्रिप कर जाएगा, जिसका मतलब होगा कि अभी लाइट आपकी जो है वो ज़्यादा तेज़ हो गई है। ये अंडर वोल्टेज है। जब आपकी बिजली जो है वो आपकी लोअर लिमिट से भी नीचे चली जाएगी
مثلاً 170 سے بھی نیچے چلی جاتی ہے، آپ نے 170 پہ لگایا ہوا ہے، بجلی 160 پہ دے تب یہ ٹرپ کر جائے گا اور پھر یہ والی لائٹ آن ہو جائے گی۔ یہ ایمپیئر کی لائٹ ہے کہ مثلاً آپ نے 3 ایمپیئر پہ سیٹ کیا تھا لوڈ اور لوڈ اس وقت 4 پہ چل رہا ہے تو یہ ٹرپ کر جائے گا اور پھر یہ لائٹ آن ہو جائے گی۔ یہ پاور والی لائٹ ہے، جب بجلی ہوگی، جب یہ چل رہا ہوگا، جب اس کو کرنٹ مل رہا ہوگا تو تب یہ لائٹ ہر وقت آن رہتی ہے۔ یہ سیٹنگ کرنے کے لیے سب سے پہلے یہ موڈ والا بٹن ہے، ایم لکھا ہوا ہے، آپ اس پہ کلک کریں گے، اس کو آپ پریس کریں گے وہ مینیو کھل جائے گا سیٹنگ والا۔ پھر ان بٹن کی مدد سے آپ ان کی جو ہے ویلیو کو چینج کر سکتے ہیں، اور یہ آخر میں سیو والا ہے۔ یہ اس وجہ سے پاور والا اس پہ نشان بنا ہوا ہے، یہ آن آف کا بٹن نہیں ہے، یہ ڈیوائس آن آف نہیں ہوتی، جب آپ نے لگا دی تو یہ ہر وقت چلے گی، جب تک بجلی رہے گی یہ چلتی رہے گی، یہ آن آف نہیں ہوتی۔ تو یہ سیو کا بٹن ہے، سیو اور ایگزٹ کا، دوبارہ اپنے یہ جو ڈیفالٹ اسکرین پہ آ جاتا ہے جب آپ اس بٹن کو پریس کرتے ہیں سیٹنگ چینج کر کے۔ تو دوستو مینول پہ میں نے آپ کو بہت سارا ٹائم لے لیا ہے، ابھی ہم جاتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ اس کو کیسے لگایا جاتا ہے، اور پھر ڈیوائس کے اوپر ہی جو ہے اس کی تھوڑی سی سیٹنگ کو ایک دفعہ دوبارہ دیکھ لیتے ہیں۔ تو دوستو یہاں پہ لگی ہوئی ہے ڈیوائس، آئی ہوپ کہ اس کی ریڈنگز جو ہے وہ آپ کو نظر آ رہی ہوں۔ اچھا، جو اس کا اپنا میٹر لگا ہوا ہے یہ غلط ہے، اس کی ویلیو اس پہ 180 آ رہی ہے، جبکہ یہ صحیح ویلیوز ہیں، جس کو کنفرم میں نے جو ہے ملٹی میٹر سے کیا تھا۔ ادھر آپ کے جو ہے والٹیج شو ہو رہے ہیں 230 اور 29، دیکھیں فلکچویٹ ہو رہے ہیں ابھی بھی، اور یہ آپ کے گھر کا لوڈ ہے 2.1 2.0 ابھی ادھر شو ہو رہا ہے، جس میں فریج بھی اس وقت چل رہا ہے، یہاں پہ ایک فین چل رہا ہے، اندر کمرے میں بھی ایک فین چل رہا ہے، کمپیوٹر کی سکرین چل رہی ہے، مختلف چیزیں یہاں پہ جو ہے چل رہی ہیں۔ سوری فار بیک گراؤنڈ نائزز۔ ابھی ایک اور فین چلایا ہے کمرے میں تو یہ 2.5 ہو گیا ہے۔ اچھا، تو یہ اس کا موڈ والا بٹن ہے، اس کو میں ابھی پریس کرتا ہوں یہاں پہ، تو دیکھیں اب اپر لمٹ آ گئی ہے اس کی، ٹھیک ہے۔ یہ ہماری جو ہے 295 پہ سیٹ ہے، اس کے بعد میں دوبارہ بٹن دباتا ہوں، یہ ہماری لوور لمٹ ہے جو 140 پہ سیٹ ہے۔ اس کو دیکھیں ہم یہاں سے جو ہے بٹن سے جو ہے بڑھا یا گھٹا سکتے ہیں، تو جو کہ فی الحال ہمارے حساب سے یہی ٹھیک ہے 140۔ اور دوستو یہ والٹیج ڈیلے ٹائم ہے کہ اگر آپ کی اپر لمٹ یا لوور لمٹ کراس ہو جاتی ہے تو ڈیوائس کتنی دیر کے بعد ٹرپ کرے، جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پہ 2 سیکنڈ سیٹ ہیں۔ یہ اس کے امپیئر کی لمٹ آگے جو کہ میکس ہے 63، اس کو اب تک ہم نے سیٹ نہیں کیا کیونکہ ہمارے گھر میں پنکھے سارے ڈی سی ہیں، استری جو ہے وہ گیس والی ہے، اور ایک فریج ہے، واشنگ مشین ہے، باقی کوئی بھی خاص لوڈ والی چیز نہیں ہے کہ ہم امپیئر کو سیٹ کریں، تو اس کی ہمیں ضرورت نہیں ہے۔ اس کے بعد یہ جو ہے پھر وہی ٹائمر ہے اس کا امپیئر والا، یہ بھی 2 سیکنڈ لگا ہوا ہے، اور یہ لاسٹ پہ جو ہے ریکوری ٹائم ہے جو 3 سیکنڈ پہ جو ہے سیٹ ہے۔ یہ پھر سے اپر لوڈ آ گیا، لوور لوڈ آ گیا، اس کے بعد یہ سیو اینڈ ایگزٹ ہے، اس کو میں دباؤں گا تو یہ سیٹنگ سیو ہو گئی۔ ابھی بجلی جو ہے وہ 230 ہی آ رہی ہے، 230 سے اگر اوپر ہوتی تو میں آپ کو اس کو جو ہے ٹرپ کر کے دکھا دیتا کہ یہ کس طرح ٹرپ کرتی ہے اور پھر کس طرح ریکور کرتی ہے۔ تو دوستوں میں نے کافی ویٹ کیا ہے کہ یہ 231 تک بھی چلی جائے تو ٹرپ کر کے دکھا دوں، لیکن ابھی یہ کیا کریں 230 پہ جو ہے یہ فکس ہو گئی ہے۔ آئی ہوپ کہ ویڈیو آپ کو پسند آئے گی، اس سے آپ کو مدد ملے گی سمجھنے میں، اور اس سے ریلیٹڈ کوئی بھی کویسچن ہو تو آپ کمنٹ میں ضرور بتائیے گا۔ بہت شکریہ۔